महंगाई के सताए अवाम के लिए बुरी खबर। हुकूमत ने बिजली की कीमतों में इजाफे के बाद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ा दी। पेट्रोल 9 रुपये 99 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। नई कीमत 275 रुपये 60 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल 6 रुपये 18 पैसे महंगा होकर 283 रुपये 63 पैसे लीटर का हो गया। नोटिफिकेशन जारी रात 12 बजते ही पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इतलाक हो गया। इस मुल्क ने अगर तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ में खड़े होना है तो पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ एक साथ नहीं चल सकते। हुकूमती पार्टी और उसकी इत्तेहादी पार्टियों ने सुप्रीम कोर्ट हुकूमत का तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का फैसला। वजीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि हुकूमत ने फैसला किया है साबिक सदर आरिफ अलवी, बानी पीटीआई और साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ आर्टिकल 6 का केस चलाया जाए। पीटीआई पर पाबंदी लगाना बच्चों का खेल नहीं। तहरीक इंसाफ ने हुकूमत की जानिब से पाबंदी का फैसला मुस्तरद कर दिया। असद कैसर का पीटीआई पर पाबंदी लगाने के फैसले पर अदम एतमाद लाने का ऐलान। पाकिस्तान में सियासी जमात पर पाबंदी अमरीका का तशवीश का इजहार। तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने कहा, इस सिलसिले में हुकूमती बयानात देखें, लगता है ये पेचीदा सियासी अमल का आगाज है। पाकिस्तान समेत किसी भी मुल्क में सियासी तशद्दुद की मजम्मत करते हैं। हम जमहूरी इक़दार और बुनियादी हकूक़ का एहतराम देखना चाहते हैं। पीटीआई पर पाबंदी लगाने का हुकूमती फैसला। पीपल्स पार्टी का बाज़ाब्ता रद्द-ए-अमल आ गया। सेक्रेटरी इत्तलात शाज़िया मरी कहती हैं, पीपल्स पार्टी को इस फैसले पर एतमाद में नहीं लिया गया। हुकूमत के फैसले के हवाले से पार्टी में मुशावरत करेंगे। पीटीआई खुद को सियासी जमात कहती है तो रवैया भी सियासी बनाना होगा। अदालत ने फैसला किया है, उनका ये काम है। ये खराबी हमने दूर करनी है। हमने जमहूरी कदरें, पार्लिमानी कदरें मुल्क में लेकर आनी है। हमने आइन का दिफा करना है, मुल्क को आइन के मुताबिक चलाना है। हुकूमत जब सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर तनकीद करनी शुरू कर दे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, कुछ बात मुनासिब नहीं लगती। मैं हकीकत से आपको कह रहा हूँ, कुछ अच्छी बात नहीं लगती। हुकूमत जो है वो पीटीआई को बैन करना चाहती है। इसकी कोई मिसाल पाकिस्तान में नहीं है। किसी जमहूरी हुकूमत ने दूसरी पॉलिटिकल जमातों को बैन नहीं किया। सियासी जमातों की पीटीआई पर पाबंदी की मुखालफत। सरबराह अवाम पाकिस्तान पार्टी शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा, हुकूमती फैसला गैर जमहूरी है। आर्टिकल 6 लगा तो हुकूमती शख्सियात भी जद में आएंगी। मखसूस नशिस्तों पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आइन के मुताबिक है। ANP ने पीटीआई पर पाबंदी का फैसला गैर दानिशमंदाना करार दे दिया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, यह फैसला हुकूमती फैशिज्म और फस्तायत की मिसाल है। आमिराना सोच वाले ही ऐसे फैसले करते हैं। MQM पाकिस्तान ने कहा, तहरीक इंसाफ का रियासत मुखालिफ और गैर जमहूरी रवैया मौजूदा हालात का जिम्मेदार है। माजी में भी मुज़ाकरा चाहते थे, आज भी, लेकिन पीटीआई तैयार नहीं। जब रास्ता तसादुम का है तो फिर सब बेमानी है। ऐसे में वो पूरा जोर लगाए, हम भी पूरा जोर लगाएंगे। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने वाज़े कर दिया, ये पार्टी रियासत मुखालिफ नज़रिए पर कारबंद पाबंदी के हालात खुद पैदा किए। सेनेटर तलाल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बैरिस्टर दानियाल चौधरी ने कहा, पीटीआई खुद को अस्करी विंग से दूर ना रख सकी, इदारों पर हमले किए। पीटीआई पर पाबंदी के लिए सदर जरदारी इत्तेहादियों को एतमाद में लिया। वज़ीर आज़म की नवाज को ब्रीफिंग। ज़राए का कहना है कि नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को तमाम कानूनी, आइनी और सियासी ऑप्शन इस्तेमाल करने का मशवरा दिया। आशूरा मुहर्रम के बाद वफाकी कबीना और पार्लियामेंट के इजलास बुलाने पर इत्तफाक। तमाम फैसलों से पार्टी की सीनियर क़यादत को आगाह कर दिया गया। नियो न्यूज़ का बड़ा एजाज। पीटीआई पर पाबंदी की खबर नियो न्यूज़ ने सबसे पहले नशर की। नियो न्यूज़ ने पीटीआई पर पाबंदी की खबर सुबह 11 बजे ही ब्रेक कर दी थी। सानेहा 9 मई के 12 मुकदमात में बानी पीटीआई का 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। बानी पीटीआई ने वीडियो लिंक के जरिए हाजिरी लगवाई। कहा, तमाम इल्जामात गलत हैं, किसी को नहीं उकसाया। इस्लामाबाद में था, मुझे वहाँ शीशे तोड़कर गिरफ्तार किया गया। जज खालिद अरशद ने रिमार्क्स दिए, आपकी तमाम बातें सुन ली हैं, ये कार्रवाई मैं लिखूंगा।
علی امین گنڈاپور کی پی ٹی آئی پر پابندی کی وفاقی حکومت کے فیصلے پر تنقید۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا جعلی حکومت بھوکلاہٹ میں احمقانہ بیانات دے رہی ہے۔ کیا فارم 47 کی حکومت پی ٹی آئی پر پابندی کا فیصلہ کرے گی؟ یہ فیصلہ جعلی حکومت کی خواہش سے زیادہ کچھ نہیں، ہم نے پہلے بھی ان کا مقابلہ کیا، آئندہ بھی کریں گے۔ شرجیل میمن نے موجودہ صورتحال کا ذمہ دار بانی پی ٹی آئی کو قرار دے دیا، کہا تشدد، انتہا پسندی اور فیشزم سیاست کے ساتھ نہیں چل سکتے۔ پیپلز پارٹی کے دیگر رہنماؤں کا پی ٹی آئی پر پابندی کے حوالے سے تحفظات کا اظہار۔ خورشید شاہ کا پی ٹی آئی پر پابندی کے فیصلے پر پیپلز پارٹی کو اعتماد میں نہ لینے کا شکوہ۔ رضا ربانی کہتے ہیں پیپلز پارٹی کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی کے حق میں نہیں۔ فرحت اللہ بابر بولے پابندی اور آرٹیکل 6 کی باتیں فضول ہے۔ دوسری جانب ذرائع کے مطابق حکومت نے پیپلز پارٹی قیادت کو اعتماد میں لے کر پی ٹی آئی پر پابندی کا فیصلہ کیا۔ پارٹی قیادت کی جانب سے پی پی رہنماؤں کو اعتماد میں نہ لیا گیا۔ مخصوص نشستوں کے فیصلے کے خلاف نون لیگ کی سپریم کورٹ میں نظر ثانی درخواست دائر۔ 12 جولائی کے فیصلے پر حکم امتناع جاری کرنے کی استدعا۔ چند نکات پر سپریم کورٹ کا فیصلہ بالکل خاموش ہے۔ کیا سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں ملنی چاہیے؟ کیا ایسی پارٹی کو مخصوص نشستیں ملنی چاہیے جس نے لسٹ ہی جمع نہیں کرائی؟ کیا نشستوں کو خالی چھوڑا جائے یا ان جماعتوں میں بانٹا جائے جنہوں نے انتخابات میں حصہ لیا؟ سپریم کورٹ نے کافی نکات کو سنا، لیکن مختصر فیصلے میں کئی اہم نکات پر خاموشی ہے۔ پی ٹی آئی کے 41 میں سے 38 ارکان نے بیان حلفی جمع کرا دیے۔ 3 ارکان نے بذریعہ واٹس ایپ بیان حلفی بھیجے۔ تحریک انصاف نے قومی اسمبلی اور صوبوں کی مخصوص خواتین کی نشستوں کی نئی فہرست تیار کر لی۔ بانی چیئرمین کی منظوری کے بعد الیکشن کمیشن میں جمع کرائی جائے گی۔ تھانہ شادمان کو جلانے کا کیس شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد۔ پی ٹی آئی رہنما کو کوٹ لکھپت جیل پیش کیا گیا۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 22 جولائی گواہان کو طلب کر لیا۔ لاہور اے ٹی سی نے جلاؤ گھیراؤ کیس میں یاسمین راشد، عمر سرفراز چیمہ اور اعجاز چودھری کی ضمانت منظور کر لی۔ دوسری جانب عدم حاضری پر راولپنڈی کی عدالت نے شیر افضل مروت کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ صنم جاوید گھر جائے اور خاموش رہے، ہائی کورٹ کو جمعرات تک گرفتار نہ کرنے کا حکم۔ صنم جاوید اس دوران ایک بھی لفظ بولی تو عدالت اپنا آرڈر واپس لے لے گی۔ جمعرات تک وہ اسلام آباد کی حدود سے باہر نہ جائے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم۔ چیئرمین پی سی بی کا سینٹرل کانٹریکٹ رقم کم نہ کرنے کا فیصلہ۔ کھلاڑیوں کے لیے ڈومیسٹک کرکٹ کھیلنا لازمی قرار۔ ہر کھلاڑی کا 3 ماہ بعد فٹنس ٹیسٹ ہوگا۔ محسن رفیع کہتے ہیں ٹیم متحد نظر آنی چاہیے، گروپنگ پر سخت ایکشن لیا جائے گا۔ ڈسپلن کی پابندی نہ کرنے والے کھلاڑیوں کی ٹیم میں جگہ نہیں ہوگی۔ فٹنس اور پرفارمنس کے معیار پر پورا اترنے والے کھلاڑیوں کو آگے آنے کا موقع ملے گا۔ آج پنجاب بھر میں طوفانی بارشوں کی پیش گوئی۔ ڈی جی پی ڈی ایم میں عرفان علی نے کہا دریاؤں ندی نالوں کی کروسنگ سے ممکنہ حد تک گریز کریں۔ ڈیرہ غازی خان کے پہاڑی علاقوں میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ ترجمان پی ڈی ایم کا کہنا ہے کہ 9 اور 10 محرم کے جلوسوں کی انتظامیہ موسمی شدت کو مد نظر رکھ کر حفاظتی تدابیر اختیار کریں۔ بجلی کے کھمبوں اور تاروں سے فاصلہ رکھیں۔ خستہ حال چھتوں کے اوپر محافل کے انعقاد سے گریز کیا جائے۔ ریسکیو ادارے خاص طور پر الرٹ رہیں۔ ملک کے مختلف شہروں سے 9 محرم کے جلوس آج برآمد ہوں گے۔ شہدائے کربلا کی یاد میں مجالس عزا برپا ہوں گی۔ سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات۔ مرکزی جلوسوں کی گزرگاہوں پر پولیس اہلکار، اونچی عمارتوں پر سنائپرز تعینات ہوں گے۔ کراچی میں رینجرز بھی سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دے گی۔ لاہور میں آج اور کل ڈبل سواری پر پابندی عائد کر دی گئی۔
اور نیو نیوز کی محرم الحرام کی مناسبت سے خصوصی نشریات انا من الحسین آج اور کل شہدائے کربلا کی یاد میں محفل مسالمہ کا خصوصی اہتمام کیا جائے گا۔ شہدائے آل بیت شہیدان کربلا کو نذرانہ عقیدت پیش کریں گے۔ دیکھیے پروگرام انا من الحسین روزانہ دوپہر 1:03 پر صرف نیو نیوز پر۔